स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट में कहा गया है कि माली साल 2019 के जुलाई से लेकर जनवरी तक की मुद्दत में बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी में गुज़श्ता बरस इसी अरसे के मुकाबले में 17% की कमी आई है। दूसरी जानिब सालाना के हिसाब से जनवरी में रकूम की मद में 2.40% इजाफा हुआ और ये गुज़श्ता बरस के इसी माह के मुकाबले में 12 करोड़ 89 लाख डॉलर से बढ़कर 13 करोड़ 20 लाख डॉलर हो गई। स्टेट बैंक के आदादो शुमार के मुताबिक रवा माली साल के इब्तदाई 7 माह के दौरान मुल्क में 1 अरब 45 करोड़ 10 लाख डॉलर्स की सरमायाकारी हुई, जो कि गुज़श्ता बरस के इसी अरसे के दौरान होने वाली सरमायाकारी के 1 अरब आपको बताएं कि 76 करोड़ 10 लाख डॉलर से 17.6% कम है। इसी सूरत हाल के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे अपने पैनल से। सवाल इस तरह से है, बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी में 17% कमी, स्टेट बैंक ने रिपोर्ट जारी कर दी। सरमायाकारी में कमी की वजह क्या है आपके ख्याल में? ओपन ऑप्शंस हैं। सबसे पहले बेनज़ीर की तरफ हम जाएंगे। बेनज़ीर, 17% कमी सरमायाकारी में जो हुई है, आपके ख्याल में इसके पीछे क्या वजह है? नहीं, 17% कमी तो हुई है, उन्होंने कहा है जुलाई से लेकर जनवरी तक, लेकिन उन्होंने इस रिपोर्ट में ये भी कहा है, जैसे आपने भी मेंशन किया, कि जनवरी में 2% बढ़ी भी है सरमायाकारी तो पिछले साल के बनस्बत। तो ये एक तो ये चीज़ है कि हमने पहले भी इससे बात की थी कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी एक तो बहुत ज़्यादा थी। उसके बाद ये समझ नहीं आ रही थी कि हम IMF के पास जाएंगे नहीं जाएंगे। आप जिस भी इकोनॉमिस्ट से पूछो तो वो ये कहते हैं कि एक पैनिक मची हुई थी मार्केट में, समझ नहीं आ रही थी। तो इस तरह की सिचुएशन में, और फिर एक नई हुकूमत भी थी, तो इस तरह की सिचुएशन में तो इन्वेस्टमेंट जो है वो बैरून मुल्क से ज़्यादातर नहीं आती और ना ही आनी चाहिए। अब थोड़ी सी स्टेबिलिटी आना शुरू हुई है। बल्कि ये जो अभी मोहम्मद बिन सलमान आए थे, ये बड़ा एक अहम हमारे लिए विजिट था, क्योंकि इसके बाद से एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर होता है, पूरी दुनिया में जाता है, पूरे के दूसरे मुल्कों में, कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट इतनी बड़ी की जा सकती है। चाइना ने तो ऑलरेडी हमारे में इन्वेस्ट किया हुआ है, अब सऊदी अरेबिया है, अब कतर की बात हो रही है, UAE भी इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं। मलेशिया के जो वजीर आजम हैं वो मार्च में आ रहे हैं, उन्होंने सुना है कि वो एजुकेशन के सेक्टर में $2 बिलियन जो हैं वो इन्वेस्ट करेंगे। तो ये इससे एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर हो रहा है। तो अब मेरे ख्याल से हालात काफ़ी बेहतर होना शुरू हो जाएंगे, आगे बेहतरी की तरफ जाएंगे हालात। इरशाद साहब, जिस तरह बेनज़ीर ने गुफ्तगू की, फैसले लेने का जो फेलियर नजर आया, IMF के पास जाएं ना जाएं, बहुत तज़ब्ज़ुब नजर आया इस मामले के ऊपर, ये एक वजह हो सकती है? देखिए, जो उन्होंने बात की है जनवरी तक, यानी जनवरी के मिड तक बिल्कुल ऐसे ही था। असद उमर साहब की कन्फ्यूजन, अल्हम्दुलिल्लाह वो सब कन्फ्यूजन के समंदर में गोते खाते रहे और पकड़ धकड़ और एहतसाब को इतने मुनज़्ज़म तरीके से इसका प्रोपेगेंडा किया गया पूरी दुनिया में और पूरे मुल्क में, और ऐसा बताया गया कि लुटे गए, सारा हो गया। अदम तहफ़्फ़ुज़ की फ़ज़ा, बेतहाशा टैक्सेस, हुकूमत की चुमुखी लड़ाइयाँ, हुकूमत नायल है, चंद दिन की मेहमान है, सियासी अदम इस्तेकाम है, ये सारी चीज़ें मिक्स हुई। और ये सारी चीज़ों जिनके खिलाफ, जिनसे बाइख्तियार लोगों से पूछा जा रहा था, तो वो उन्होंने एक बड़े तरीके से हुकूमत पे वार किए, जिसका ये नतीजा निकला। लेकिन ये असद उमर साहब का काम था कि सरमायाकारों को एतमाद में लेते, सरमायाकारी की एतमाद बहाल करते, ऐसी पॉलिसियाँ लाते और बताते कि हम शफाफियत है हमारे यहाँ और तब्दीली आ चुकी है। और इस सारे अरसे में बदकिस्मती से रिश्वत के रेट बढ़े, चोरी, 18 अरब की एनर्जी सेक्टर, 18 अरब डॉलर की एनर्जी सेक्टर की चोरी है जो वर्ल्ड बैंक बता चुकी, उस पर कुछ नहीं हुआ। टैक्सेस में शॉर्टफॉल हुआ, स्टॉक एक्सचेंज से लोग निकल गए, और इस सारे की वजह थी कि असद उमर अल्हम्दुलिल्लाह खुद कन्फ्यूजन थे। और आज वजह यही है कि वजीर आजम ही वजीर दाखिला है, वजीर आजम ही वजीर खजाना है, वजीर आजम ही वजीर खारजा है। कन्फ्यूजन उनकी कन्फ्यूजन ये वजह रही। हसन साहब, आपके ख्याल में क्या वजह रही इन्वेस्टमेंट में कमी की? देखें साहब, पहली बात यह है कि जब मैं इस सवाल का जवाब दूंगा तो मैं मुल्कों की सतह पे मैं मामलात को मुकम्मल तौर पे मुख्तलिफ समझता हूँ। सऊदी अरेबिया इन्वेस्टमेंट करेगा तो यहाँ सूरत हाल और होगी। ये जो बघियाड़ बैठे हैं, मुंह फाड़ के भेड़िए बैठे हैं, वो और तरीके से बिहेव करेंगे। जब बैरून मुल्क सरमायाकारी की बात होती है तो दरअसल जब हम ये बात कर रहे हैं और जिस हवाले से कर रहे हैं, हम इंडिविजुअल्स के हवाले से कर रहे हैं। मैंने तकरीबन 1.5 माह पहले बड़ा तफसीलन कॉलम लिखा था, यहाँ तो वक्त शक्त होता नहीं, मुझे लंबा बोलने की आदत भी नहीं, कि बैरूनी सरमायाकारी अपनी जगह पे, तो भाई इस मुल्क की अंदरूनी सरमायाकारी तकरीबन सीज हो चुकी है। उसकी बुनियादी वजह यह है, याद रखें, तब तक सूरत हाल दिगर गूं रहेगी जब तक जेन्युइन, फूल प्रूफ, इंतहाई इफेक्टिव वन विंडो ऑपरेशन इस मुल्क में नहीं होता।
تو باقی ہوا میں تلواریں چلانے سے گورنمنٹس کے لیول پہ کہانی اور ہے. یہ ابھی میرے پاس ساری ڈیٹیلز ہیں, میں بات بھی کر چکا ہوں, میں لکھ بھی چکا ہوں. 2.5 ارب کا پروجیکٹ ہے مین بولوارڈ گلبرگ پہ, بولوارڈ ہائٹس. وہ نیپرا کہہ رہا ہے نیچے اس کا لیسکو جو ہے وہ بجلی نہیں دے رہا, وہ چولے پھر رہے ہیں بیچ میں, پیسہ مانگ رہے ہیں. تو یہ ماحول نہیں. اور وہ بیرون ملک سرمایہ کار ہے. ہمارے یونیورسٹی کے زمانے سے ممکن ہے حفیظ اللہ نیازی صاحب بھی جانتے ہوں, میں پیجی شاہ صاحب کی بات کر رہا ہوں. پیجی شاہ دوست ہیں ہمارے. 2.5 ارب کی انویسٹمنٹ ہے, وہ 1 ٹکا دینے کو تیار نہیں. اس نے کہا میں آگ لگا دوں گا اس کو. بیٹے تانے دے رہے ہیں کہ ڈیڈی تمہیں سمجھایا تھا کہ پاکستان اس قابل نہیں ہے کہ وہاں جا کے سرمایہ کاری کرو, اب بھگتو. اس طرح کی صورتحال میں خاک کسی نے کوئی سرمایہ کاری کرنی صحیح مان نہیں رہے, ان کے ایجنٹس پھر رہے ہیں کہ جی چھوڑیں آپ. صورتحال کے اچھا, آدھا وہ بولوارڈ ہائٹس جو ہے وہ لیز کیا جا چکا ہے ٹو 4 اسٹار ہوٹل, وہ فرنش کر چکے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی بجلی کا ہمارا بندوبست کراؤ, ہم اپنا دھندا شروع کریں, اور وہ بجلی دینے کو. یہ تو اس طرح کی باتیں ہیں. یہ نہیں ہوگا جب تک افیکٹولی یہ آپ ون ونڈو کا نہیں کام نہیں کریں گے. کون دھکے کھانے آئے؟ صحیح. ٹھیک, وقت کی تھوڑی کمی ہے اس کے اوپر. بابر صاحب, سازگار ماحول نہ ہونا وجہ ہو سکتی ہے؟ جی یہی بڑی وجہ ہے. پچھلے سال ظاہر الیکشن ایئر تھا, آپ کو نہیں پتا ہوتا کہ الیکشن کا کیا رزلٹ نکلے گا, آگے کیا پالیسیز ہوئیں گی. تو ویٹ اینڈ سی سرمایہ کار بڑے سمجھدار لوگ ہوتے ہیں. اور پچھلے 6 مہینے میں بھی ہم نے کوئی ڈائریکشن نہیں دیکھی تھی. یہ جو سعودی ٹرپ ہے یہ پہلی سکسیس سٹوری ہے پی ٹی آئی کی. اگر آپ فورن پالیسی اس لحاظ سے جو اکنامک پالیسی ہے ہماری, اگر اس کانٹیکس میں دیکھیں تو اگر لوگوں کو ایک نظر آئے گا رستہ, اور جو حسن صاحب بات کریں وہ بہت ضروری بات ہے. اگر آپ کا لوکل بزنس مین انویسٹ نہیں کر رہا تو فورن بزنس مین بھی انویسٹ نہیں کرے گا. اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ انویسٹمنٹ ایک الگ بات ہے, بڑے پروجیکٹس میں ہو سکتی ہے, لیکن کانفیڈنس بلڈنگ تو اسی وقت آتی ہے نا. اگر میں یہ اس ملک میں رہتا ہوا اپنی سیونگز یہاں انویسٹ نہیں کروں گا تو کوئی امریکہ سے بیٹھ کے کیوں کریں؟ نیازی صاحب, آپ کے خیال میں سعودی جو سرمایہ کاری, وہاں تو امبیسڈرز بیچ میں پڑ جاتے ہیں. صحیح, وہ تو قصہ ہی اور ہے. آپ انڈیویجولز کی بات کریں. صحیح. نیازی صاحب, آپ کے خیال میں جس طرح سے باور صاحب کہہ رہے تھے کہ نئی حکومت آئی تھی, الیکشن کا سال تھا, اس وجہ سے بھی ہو سکتا ہے یہ اعداد و شمار ہمیں نظر آ رہے ہوں بہتری کی طرف. اب آپ کے خیال میں کنفیوژن کم ہوتی نظر آ رہی ہے آپ کو حکومت کی؟ یہ دیکھیں جی, حسن صاحب نے جو گلبرگ ہائٹس کی بات کی ہے یہ ریپرزنٹیشن ہے آپ کے پورے پاکستان کی. وہ بیچارہ پچھلے 4-5 سال 6 سال سے پہلے ایل ڈی اے کے ہاتھوں رلا, پھر ہر جگہ سے رلا, اب وہ اس کو فائنلی جو ہے نا یہ لیسکو کے ہاتھوں میں وہ ذلیل و خوار ہو رہا ہے, اور اس کو واقعی خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے کہ پاکستان میں سرمایہ کاری کی ہے. دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک تو سی پیک پچھلے 6 مہینوں سے سلو ہوا ہے, اور سی پیک کی وجہ سے ہماری جو ایک تو تھی انفراسٹرکچر کے, اور دوسرا تھی پروجیکٹس کی فائنینسنگ, اس میں بہت وہی اندرونی صورتحال کی آپ بھی بات کریں. اور تیسری بات یہ ہے کہ جو عمران خان کا جو دعویٰ تھا, جو ان کا ڈکٹم تھا, جو ان کا فتویٰ تھا, وہ ایویپریٹ ہو گیا. انہوں نے کہا جی کہ میں آؤں گا تو ڈالروں کی بارش ہوگی. انہوں نے کہا جی کہ میں آؤں گا تو ٹیکس ٹو نیٹ جو ہے ڈبل ٹرپل ہو جائے گا. مت بھولیں کہ اور میں آؤں گا تو جی سرمایہ کاری کہیں سے کہیں بڑھ جائے گی. ملکوں, دنیا کے 4 بڑے ملکوں میں گیا, جو بندہ یہاں پہ آیا پاکستان کو انہوں نے بدنام کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. انہوں نے کہا جی پاکستان ایک کرپٹ ملک کا 70 سال انہیلیٹ کر دیا کرپشن نے. لیکن اس میں 2 باتیں دیکھ لیں. تو چنانچہ جب میں آؤں گا تو یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی. اس کا مطلب ہے وہ تو جو ان کا ڈکٹم تھا وہ تو ہوا میں معلق نظر آتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مسلم لیگ کی 5 سالہ دور حکومت میں انٹرسٹ ریٹ نیچے کم ترین سطح پہ چھوڑ کے گئے ہیں. اب انٹرسٹ ریٹ 10% ہو گیا. اگر انٹرسٹ ریٹ 10% ہے اور کل کو 12-13% ہو جائے آئی ایم ایف کے بعد, کون سرمایہ کاری کرے گا اس انٹرسٹ ریٹ کے اوپر؟ دیکھیں بہت سارے امپیڈیمنٹس ہیں جو کہ مشکلات ہیں, اور سمپل یہ بات ہے حکومت ایکسپوز ہو چکی ہے, اپنی قابلیت ان کی جو ہے وہ باہر آ چکے ہیں, ایکسپوز ہو چکی ہے. صحیح, بالکل ٹھیک ہو گیا. مدر صاحب, آپ کے خیال میں کیا وجہ ہے؟ دیکھیے, آج تو صبح سے میں بڑا خوش تھا گورنر اسٹیٹ بینک کا بیان پڑھ کے کہ جی ہماری اکنامک سچویشن بالکل سٹیبل ہو گئی ہے, بہتر ہو گئی ہے, چیزیں بالکل پازیٹیو ڈائریکشن میں جا رہی ہیں. میرا ذاتی خیال یہ ہے, اور میرا خیال ہے زیادہ تر دوستوں نے اس کو شیئر بھی کیا ہے, کہ دیکھیے یہ ایکسپیکٹڈ تھا, کیونکہ
वेट एंड सी करता है जब इन्वेस्टर करता है कि नई गवर्नमेंट बनी है, नई पॉलिसीज़ आएंगी, क्या पॉलिसीज़ आएंगी, पिछली पॉलिसीज़ की कितनी कंटिन्यूटी होगी नहीं होगी, तो मेरा ख्याल है वेट एंड सी जो है वो बुनियादी वो है कि वो पॉलिसी अभी जज करना चाह रहे हैं। कन्फ्यूजन बहुत था कि कौन सी पॉलिसी आएगी, किस तरह की डायरेक्शन सेट होगी, इकोनॉमिक जो सिचुएशंस हैं वो किस डायरेक्शन में ले जाएंगे, तो इसलिए ये एक्सपेक्टेड था। लेकिन आगे जिस तरह ने भी कहा कि आगे ये उम्मीद है कि जो पॉलिसीज आएंगी, जो इन्वेस्टमेंट आ रही है, जो उस लिहाज से मेरा ख्याल है आइंदा जो हमें रिपोर्ट आएगी वो शायद इससे ज़्यादा पॉजिटिव हो। ठीक है साहब, सही, आपका पॉइंट सामने आ गया। आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए बहुत इजाज़त दीजिए नाज़रीन, खुदा हाफिज़।